साइपर तो गुम हो गया था, बाद में पता चलता है कि FIR दर्ज हो गई। साइपर्स जो डॉक्यूमेंट्स है वो मौजूद है, कहाँ है वो? नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की 2 मीटिंग्स हुई हैं। फिर असद मजीद को बुलाया गया, वो जाता है प्राइम मिनिस्टर के पास, DGISI के पास, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास। आज़म खान को 34 दिन अगवा रखा गया। कौन लोग थे जो अगवा करके ले गए थे? शहबाज शरीफ ने अपनी सरबराही में वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग की, तो वो फिर किधर से आया था? पाकिस्तानी बच्चा हर पाकिस्तानी इस वक्त जानना और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो इमरान खान साहब है वो अडियाला जेल में किस हाल में है। जो डीलर होता है वो लीडर नहीं होता। अब ये डीलर क्या डील करता है, किस तरह की डीलें करता है, किस तरह की स्टेटमेंट देता है। मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की मुमकिन वतन वापसी, तो क्या वो इलेक्शन लड़ेंगे या मुकदमात लड़ेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्न अमीन और आप देख रहे हैं लब आज़ाद TV। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम का और कोर कमेटी का मेंबर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक सदर शोएब शाहीन साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। अलसलाम। सर, साइपर तो गुम हो गया था, बाद में पता चलता है कि FIR दर्ज हो गई, क्या कहेंगे आप? देखिए, मैं समझता हूँ कि साइफ़र का FIR दर्ज कराना ही ग़ुलामी की बदतरीन मिसाल कायम करने के मुतरादिफ है। इमरान खान जिसने कहा एब्सोल्युटली नॉट, और उसने मुल्क की सलामती का दिफा किया, ख़ुद मुख्तारी का दिफा किया, उसको तो मुल्ज़िम बना दिया गया। और जो शहबाज शरीफ जिसने कहा बेगर्स आर नॉट चूज़र्स, और ख्वाजा आसिफ जो डिफेंस मिनिस्टर बना दिए गए, उन्होंने कहा अमेरिका हमारा वेंटिलेटर है, उसके बावजूद उनको इक़्तिदार दे दिया। और वो जिस शख्स ने अपने मुल्क की सलामती के लिए दिफा किया उसको हटा दिया गया। सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं रहा, फिर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की 2 मीटिंग्स हुई हैं। दोनों मीटिंग्स में ये कहा गया कि हमारे मुल्क की ख़ुद मुख्तारी के ऊपर ये अटैक है, हमारे यहाँ इंटरवेंशन है, हमारे यहाँ मदाखलत है, और उसके ऊपर डिमार्श किया जाए US एम्बेसडर को, और वो हुआ। फिर असद मजीद को बुलाया गया, बताएं कि ये साइफ़र, ये जो बातें आपने लिखी हैं दुरुस्त हैं? उसने कहा हाँ। उसने आपको ये बात कही थी? उसने कहा हाँ। उस सब कुछ के बावजूद हमने, इमरान खान साहब ने जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया जस्टिस उमरता बनियाल साहब से, वो नहीं माना गया, अभी तक नहीं हुआ। और उसके बाद जनरल रिटायर्ड तारिक की सरबराही में कमीशन बनाया जो माजरत करके पीछे हट गया। फिर न सिर्फ इमरान खान ने कहा, बल्कि जब शहबाज शरीफ इक़्तिदार में आया, उसने फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर कहा कि बिल्कुल उसमें धमकी आमेज़ अल्फाज थे। फिर क्या वो धमकी आमेज़ अल्फाज थे? अगर वो नहीं थे तो फिर पर्चा काहे का? अगर वो थे तो उसकी तहकीक कौन करेगा? उसकी तहकीकात तो फिर कराए ना कि कौन कौन उसमें मुलव्वस थे, और वो मुलव्वस लोगों को तो बचाना था। इस वजह से उसकी तहकीकात नहीं हुई, इस वजह से उस पर कोई कमीशन नहीं बनाया। और उसने कहा शहबाज शरीफ ने, मैं इस पर कमीशन, हाई पावर्ड कमीशन या इंक्वायरी कमेटी बनाऊंगा। क्या हुआ? क्यों नहीं बनाया? और आज भी हमारा ये मुतालबा है, आप बनाएं। क्या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को ये इजाज़त दे दी जाए और कैबिनेट को ये इजाज़त दे दी जाए कि कोई भी शख्स आपके मुल्क में मुदाखलत करे, आप चुपचाप ग़ुलामी कबूल कर लें। इस फ़ैसले से या इस FIR से आप ये साबित करना चाहते हैं ये हमारे मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ है, ये हमारे मुल्क की ख़ुद मुख्तारी के ख़िलाफ़ है, ये एक न्यूक्लियर स्टेट, ये इसका मतलब है कि ग़ुलामी कबूल कर चुकी है और 25 करोड़ आवाम के गले में ग़ुलामी का तोक़ डालने के मुतरादिफ़ है कि अगर हम आज जो आज़ादी, जो ख़ुद मुख्तारी का और मुल्क की सलामती का दिफा करने वाला शख्स, हम उसको मुजरिम बना देते हैं, और जिन्होंने ग़ुलामी का तौक़ कबूल किया उसको हम बादशाह बना देते हैं। सर, जो साइपर्स जो डॉक्यूमेंट्स है वो मौजूद है, कहाँ है वो? साइफ़र एडमिटेडली वो फ़ॉरेन ऑफिस में मौजूद है, वो कोडिफाइड फॉर्म होता है, और कोड्स बदलते रहते हैं वक्त के साथ साथ, और वो कोड कभी भी किसी के सामने नहीं आते। वहाँ एक पूरा महकमा है, वो फिर उसको डीकोड करता है, यानी ब्रीफ नोट्स बनाता है, वो फिर भेजा जाता है टू द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, और वो जाता है प्राइम मिनिस्टर के पास, DGISI के पास, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास। और मुझे बताएं, अगर साइफ़र की वो जो ब्रीफ नोट है वो अगर गुम हो गया था, तो जो लास्ट डे डीक्लासीफाई करने का हुक्म दे दिया, फिर तो गुम हो ना हो उसकी कोई हैसियत ही नहीं है। इसलिए कि जब डीक्लासीफाई हो गया तो वो पब्लिश हो गया, हालांकि उसके बावजूद पब्लिश नहीं हुआ आज तक पाकिस्तान में। लेकिन उसके बाद मुझे बताएं कि जब शहबाज शरीफ ने अपनी सरबराही में वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग की, तो वो फिर किधर से आया था? इसका मतलब है उस दिन मौजूद था। अगर वो मौजूद था
تو پھر وہ گم کیسے ہو گیا؟ اس کا مطلب ہے پھر غائب تو کیا گیا شہباز شریف کی زیر سربراہی جو پرائم منسٹر آفس ہے. تو یہ سارا ڈرامہ رچایا گیا ہے صرف عمران خان کے خلاف. 180 مقدمات پھر کیسے بن گئے ہیں؟ 180 سے زائد مقدمات. وہی سارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز ہیں. قطع کلامی ماپ اس ٹائم جو پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان صاحب، کیا کہیں گے اس کے متعلق؟ دیکھیں اعظم خان کو 34 دن اغوا رکھا گیا. کون لوگ تھے جو اغوا کر کے لے گئے تھے؟ FIR درج ہوئی. اب اس FIR کے اندر 34 دن اس کے سارے گھر والے اس کو ڈھونڈتے رہے، اور ایک دن برآمد ہوتے ہیں، اور جس دن برآمد ہوتے ہیں پورے میڈیا کو شام کو کہا جاتا ہے کہ جناب 164 کی اس نے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرا دی عمران خان کے خلاف. اور 164 کی اسٹیٹمنٹ جب FIR کٹ کے عمران خان کا جب ہم کیس لڑ رہے تھے ضمانت والا جو آج کل بھی ضمانت میں ہے، تو اس وقت نہ 164 کی اسٹیٹمنٹ کو لایا گیا، نہ اس کو ڈسکس کیا گیا، نہ اس کی کوئی لیگل حیثیت ہے. قاضی فائز صاحب حدیبیہ پیپر مل کے اس میں اسحاق ڈار کی اسٹیٹمنٹ کے اوپر یہ فیصلہ دے چکے ہیں، اور یہ CRPC میں بھی موجود ہے کہ جب کسی کے خلاف کوئی اسٹیٹمنٹ دینی ہو کسی بھی شخص نے، جب تک وہ ملزم موجود نہ ہو اور اس کا وکیل موجود نہ ہو، اور جب تک اس کو جرا نہ کی جائے، اس اسٹیٹمنٹ کی کوئی لیگل حیثیت نہیں ہے. ظاہر ہے جب آپ کسی کو اٹھا لیں گے، کسی کو تشدد کریں گے، کسی کو اغوا کر لیں گے اور اس سے بیان زبردستی لے لیں گے، تو اس کی کیا قانونی حیثیت ہے؟ کوئی قانونی حیثیت نہیں. پاکستانی بچہ ہر پاکستانی اس وقت جاننا اور سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارا جو عمران خان صاحب ہے وہ اڈیالہ جیل میں کس حال میں ہے. دیکھیں اس وقت جو یہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے، جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ B کلاس دے دی گئی ہے، یہ بھی غلط ہے. اور یہ بھی غلط ہے کہ جناب ان کو بڑی فیسلٹیز ہیں، یہ بھی غلط ہے. اس وقت چھوٹے سے سیل میں وہ موجود ہیں، ان کو واک کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ بہت بدقسمتی ہے، اور آج ہمیں خطرہ ہے کہ ان کی سیکیورٹی کو، ان کے لائف کو، اس لیے کہ جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں اس کے اوپر کوئی چیک نہیں ہے. تو اس لیے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس پہ نوٹس لیں، اور تمام وہ اداروں کے سربراہ اور جیل اتھارٹیز وہ پابند ہیں اس حوالے سے، جو قانون ان کو فیسلٹیز دیتا ہے وہ دیں، اور جو قانون کے مطابق اس کی سیکیورٹی کے ذمہ دار ہیں وہ پراپر سیکیورٹی کا انتظام کریں. سر سیکنڈ لاسٹ کویشچن، انوار الحق کاکڑ صاحب کے مختلف بیانات کیا کہیں گے آپ؟ PTI کے حوالے سے عمران خان سے متعلق جو بیانات وہ دے رہے مختلف ویب سائٹ پہ اور مختلف TV چینلز کو، کیا کہیں گے آپ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ جو ورلڈ ٹور سے ہو کر آئے ہیں ان کو یہ اختیار نہیں تھا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کی B ٹیم ہیں. وہ تو آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ مسلم لیگ نون سے ملاقاتیں لیڈرشپ سے کرنے کے بعد وہ مسلم لیگ نون کو جوائن کرنے والے تھے. تو ان کو مقتدر طاقتور لوگوں نے کہا نہیں ہم تو آپ کو پرائم منسٹر بنانے لگے ہیں، آپ ادھر آ جاؤ. تو ان سے وہ کام لے رہے ہیں کہ کسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کریں نواز شریف کو اور PMLN کو اقتدار دلانے کے لیے. ان کے جو دل میں بات ہے وہ منہ پہ آ جاتی ہے. مجھے بتائیں آج بھی فیڈریشن کے واحد علامت عمران خان ہے. آج ہی PTI سب سے موسٹ پاپولر پارٹی ہے. یہ سب مخالفین بھی مانتے ہیں، یہ بھی مانتے ہیں، سبھی مانتے ہیں. تو آپ جب PTI اور ان کے چیئرمین کے بغیر اگر کوئی الیکشن کرائیں گے، وقت سے پہلے آپ اس کو متنازع کر رہے ہیں. پہلے بھی آپ کی سیاسی عدم استحکام اس ملک کو تباہ و برباد کر چکا ہے. اگر مزید ایسی حرکتیں کریں گے تو اس کا نقصان 25 کروڑ عوام کو بھی ہوگا، اس کا نقصان ہمارے ملک کی اکائیوں کو ہوگا، ہماری ملک کی نیشنل سیکورٹی کو ہوگا. میرا خیال ہے آج بھی نظر ثانی کریں وہ تمام طاقتور ریاستی ادارے اور تمام جمہوری طاقتیں، کیونکہ یہ ملک ہے تو سبھی کا ملک ہے. آخری کویشچن سر، میاں محمد نواز شریف صاحب کی ممکنہ وطن واپسی، کیا وہ الیکشن لڑیں گے یا مقدمات لڑیں گے؟ میں تو آج بھی سمجھتا ہوں کہ وہ واپس نہیں آئیں گے، لیکن بہرحال آئے تو وہ کسی ڈیل کے نتیجے میں ہی آئیں گے. اور ماضی میں بھی ایک دفعہ ڈیل کر کے سرور پیلیس چلے گئے، پھر ڈیل کر کے واپس آئے، پھر ڈیل کر کے دوبارہ چلے گئے، پھر واپس آئے، اب پھر ڈیل کر کے گئے اور اب پھر آنا چاہتے ہیں. جو ڈیلر ہوتا ہے وہ لیڈر نہیں ہوتا. اب یہ ڈیلر کیا ڈیل کرتا ہے، کس طرح کی ڈیلیں کرتا ہے، کس طرح کی اسٹیٹمنٹ دیتا ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. اور عام عوام ان کو سمجھ چکی ہے، چونکہ وہ ایک اشتہاری مجرم ہے، اور مجرم کی ٹھکانہ اور جگہ جو ہے وہ سوائے جیل کے اور کوئی ہو نہیں سکتی. ہاں اگر عدالتیں کمپرومائز ہو کے ان کو کوئی ریلیف دیتی ہیں تو یہ بدقسمتی ہوگی، یہ قانون اور انصاف کا دوہرا معیار ہوگا جس کو عوام قبول نہیں کرے گی. شعیب شاہین صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین ہمیشہ کی طرح دعا اور امید یہی ہے کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.